अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। फदीनोजात, आपकी मुलाकात हम आज एक तारीखी किरदार से करवाएंगे। ये वैसे तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का कैरेक्टर है। फिरौन का बाकायदा चमचा हुआ करता था, बहुत अमीर अरबपति खरबपति हुआ करता था। कारून के नाम से दुनिया इसे जानती है। लेकिन आज इसे मदऊ करने की बुनियादी वजह यह कि दौरे हाजिर के हुक्मरानों और इसमें एक अजीब तरह की ममासलत नजर आती है। मसलन इसकी हवस-ए ज़र्द दौरे हाजिर के सियासतदानों, हुक्मरानों और करप्ट अफसरों से कम नहीं थी। और दिलचस्प बात यह कि बला का गबी और अनइंटेलिजेंट शख्स, फिर इंतहाई खुद पसंद था। इसका दावा था कि मेरे पास दौलत के ये अंबार सिर्फ इसलिए हैं कि मैं तुम सबसे ज्यादा जीरक और ज़हीन इंसान हूं। हालांकि तारीख साबित करती है कि हकीकत इसके बरक्स थे। ये वो बदबख्त था जो अपने खजाने भरता रहा, लेकिन इसकी कौम के बच्चे बिलक बिलक कर रोते और मरते रहे। इसका खजाना 300 ऊंट उठाया करते थे और तकब्बुर, घमंड और फख्र का ये आइकॉन था। और इस तकब्बुर की बुनियाद इसकी दौलत थी और इसके कनेक्शंस थे दरबार के साथ। दरबार किसका था? फिरौन का। और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने इसे जिस अंजाम से दोचार किया, यानी इसकी मौत किसी बीमारी के सबब नहीं हुई, ये बाकायदा जिंदा दरगोर हुआ, जमीन ने इसको निगल लिया। अच्छा जनाब, क्या हाल चाल है आपका? मैं ठीक है, बिल्कुल शुक्र है। मैं तो किसी ने तू जी गल मेरे बारे की है, मैं सोच एक मैं असर गल ही हैगी। यानी कारून से इंतकाम लेने का इससे बेहतर तरीका को और हो ही नहीं सकता कि हमने क्या डायलेक्ट दिया उसको। ये केड़ी चीज हैगी, केड़ी कमी हैगी कोई? जी सारी दौलत तेरे नच नच की कमाई है। अच्छा जी, आप कौन है? मैं इन्हें तो मुंशी है जनाब। मुंशी है? मैं उस दौर का चार्टर्ड अकाउंटेंट है जनाब। एक तो हर मुंशी अपने आप को चार्टर्ड अकाउंटेंट बताने लगे। ये और भी किसी ने दसे जी? सारे बताते हैं, लेकिन चार्टर्ड अकाउंटेंट होना कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। सर अब तो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स इकोनॉमिस्ट बन गए हैं। हाँ जी, माहिरीन इक्तसादियात बन चुके हैं। यानी इन्हें कोई समझाने वाला नहीं कि भाई अकाउंटेंट होना और बात है, बैंकर होना और बात है, इकोनॉमिस्ट होना और बात है। इसी गलती का इर्तिकाब मैं समझता हूं शौकत अजीज ने भी किया। शौकत अजीज एट बेस्ट वॉज अ वेरी गुड बैंकर। वो मेरा प्रोग्राम देखते हैं, आमतौर पर स्विट्जरलैंड के मरगजारों से गुजरते हुए मुझे बताया करते हैं कि मैं प्रोग्राम तुम्हारा देखता हूं। तो हो सकता है वो माइंड करें, नापसंद करें मेरी इस बात को, लेकिन मैं उन्हें बहुत बड़ा बैंकर करार देता हूं, लेकिन इकोनॉमिस्ट वो हरगिज नहीं। अरे तारफ नहीं कराना है। कौन है? ये कौन है? मैं इनका बॉडीगार्ड हूं। हाँ जी, ये भी हिफाजत असी करने। ये जो 300 ऊंट तुम्हारा खजाना उठाते थे और इसे सफेद खच्चर बड़े पसंद थे। जिस किस्म का ये शख्स है, इसे वाकई खच्चर ही पसंद होने चाहिए थे। खच्चर क्यों पसंद थे तुम्हें? अच्छा गल पता की है, खच्चर जड़े आगे वजन बड़े चुक लेंदे आगे, घोड़े जड़े ना दे घोड़े आगे कोई ऐसा भार नहीं चुकते आगे। फिरौन को क्या क्या तोहफे तोहफ दिया करते? असले फिरौन जड़े से अपने दौर की सुपर पावर हैगी सी। अच्छा, एक फोन कर दे, जेडी चीज कर दे, डिमांड कर दे देंदे आगे सी। केड़ी गल हैगी? बस बड़े शर्म की बात है। नहीं शर्म वाली केड़ी गल हैगी? तोरे मुशर्रफ ने एक फोन तक की कुछ नहीं किया है, तोरे नवाज शरीफ ने एक फोन तक की नहीं किया है, तेरा तोरे जरदारी है हम भी सारा कोई करता फिरता है, केड़ी कर देगी? यार तुम बोलते किस तरह हो? एक बारी ऊंट तो डिग पे सी। बहुत बुरी सट लगी सी। किसको? ऊंट को। क्यों? ये जिस जगह गिरा था नीचे भी ऊंट ही था। और तुम क्या करते रहते हो 24 घंटे? मेरा तो बॉडीगार्ड है सर। मुझे पता है बॉडीगार्ड हो। इन्होंने बाकी बॉडीगार्ड को बचाने हैं। तो मुझे ये बताओ, अगर उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का साथ देते, अपनी इस बेपनाह दौलत को किसी अच्छी कॉज के लिए इस्तेमाल करते, तो आज तुम्हारी मिसालें दी जाती। अगले साल के मैं करना होंगे ते सारे पैसे मैं क्यों कमांदा है? बाकी बात तो ठीक है कि, और वैसे ज्यादातर रिस्क हराम ही होगा, बल्कि 100% इसका रिस्क हराम होगा। क्योंकि वजह मेरे ऑफशोर अकाउंट है। उस दौर में वैसे ऑफशोर अकाउंट्स होते तो तुम जरूर खोलते। वैसे जितनी दौलत इसकी थी, 300 ऊंट ज्यादा से ज्यादा कितनी दौलत उठा सकते थे? हमारे हुक्मरानों की दौलत बिलाशुबा इससे ज्यादा है। 150 ऊंट ते दा खजाना हुंदा सी।
150 ऊंट से दी रोटी हुंदी सी। یعنی سر انہاں دے دور چ بھی عوام خوش نہیں سی ہےگی. کہاں اس کے دور میں لوگ غربت افلاس کی بدترین شکل تھی, غلام تھے. اس کی اپنی قوم کے لوگ غلام, اپنی غربت کے ہاتھوں غلام بن چکے تھے. نسل در نسل اپنے آپ کو بیچ چکے ہوتے تھے کہ ہمیں آج کھانے کا دے دو, ہمارے آنے والے جو بچے ہیں وہ بھی آپ کے غلام ہوں گے, یہ لکھ کے دے دیتے. سر ہمارا ملک بھی اسی طرح قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے. ہم آج قرضوں میں جس طرح ڈوبے ہوئے ہیں, ہمارا ہر بچہ लाख रुपए پلس کا غلام ہے. اگر آج ہمیں خدا نخواستہ خاکم بدہن اگر آج ٹیک اوور کر لیں یہ اقتصادی ادارے, تو کہیں گے جی سب سے پہلے تو آپ کا ایک ایک بچہ ہمیں اپنا اکاؤنٹ کلیئر کر کے دے. کہاں سے کرے گا اکاؤنٹ؟ سر سوائٹی پٹی میں تو آج کل بھی یہی چل رہا ہے. ہاں جی, وہاں پر ایک بڑی بدنام زمانہ روایت موجود ہے, پیٹ لکھائی. وہ کی پیٹ لکھائی کہتے ہیں کہ اگر ماں کے پیٹ میں بچہ ہے نا تو وہ بھی وہ لکھ کے دے دیتے ہیں کہ بھائی مجھے اتنے پیسے دے دو جس سے میں مہینہ 2 مہینے نکال لوں, میں اپنا بچہ بھی تمہارے نام, خاص طور پر اگر بیٹی ہے تو تمہارے عقد میں دیتی ہوں. یہ پاکستان میں ہوتا ہے بھائی پیٹ لکھائی. آپ کہیں سے پتا کر کے دیکھ لیں فرعون کو کیسے خوش کرتے تھے. فرعون جیسے ابھی بتھا خور سی, جی میں تھوڑے بتھا خور نہیں ہوتے, وہ جو مانگتا تھا دے دیتے تھے. دینا پڑتا سی اور کوٹ کھانی آگے. بڑا ظالم آدمی سی فرعون, بڑا دا پاٹے دوانے ورگا منہ سی. تمہیں اگر پتا ہوتا کہ فرعون کا انجام کتنا دردناک ہونا ہے تو تم کبھی اس کو سپورٹ نہ کرتے. اور میرا تو اپنا بڑا انجام بیٹھا ہوا ہے, فرعون دا کی ہونا ہے. ویسے دونوں میں کتنی مماثلت ہے. یہ زمین میں دفن ہو گیا, وہ پانی میں ڈوب کے مرا. اچھا میرے پتا لگا جیسے فرعون ڈوبیا اتنے سوئمنگ کی تھی جی تھی. ہاں جی میں نے کی تھی. میری جگہ دیکھی جیسے میں ڈوبیا گا سی. مجھے اس جگہ کی اگر نشاندہی کوئی کرتا تو میں عبرت حاصل کرنے کے لیے وہاں ضرور جاتا, اپنے دوستوں کو بھی لے کے جاتا. کیا وہ سنڈیا جیا تینوں حضرت موسیٰ کا ساتھ دینا چاہیے سی. حضرت موسیٰ کا تو یہ بہت بڑا حریف بن کے سامنے آ گیا, بڑا چیلنجر بن گیا تھا. انہیں کہنے لگا کہ اپنے خدا سے کہو کہ اگر اتنی پاور ہے اس میں تو مجھے برباد کر دیں. میں اپنے خداؤں سے جو چاہے مانگ لیتا ہوں, اور دیکھو تم ایک ایک پیسے کو ترس رہے ہو, میں رئیس اعظم ہوں. اس پر حضرت موسیٰ کا جلال دیکھنے والا تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے بات کی, دعا کی, گڑ گڑا کے کہا کہ یا اللہ اس کو دفن کر دے اپنی ساری دولت اور جاہ و حشم سمیت. اور اسی دعا کی تاثیر تھی یہ جس انجام سے تم دوچار ہوئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات عرش مولا تک پہنچی تھی. میری گل سنو, اگر ایسا دونوں پہنچ گئے آگے نے, ہاں جی, تھوڑے رہے تھے کراؤن تے فرعون ہے نے, تھوڑے دم کیوں نہیں پہنچ گیا؟ یہ کہ ہماری دعاؤں میں وہ تاثیر ہی نہیں. تو کہاں موسیٰ علیہ السلام کی دعا اور کہاں ہم جیسے عاجز اور گناہگار لوگ. جب تک معاشرہ ہمارا ایسا ہی رہے گا, معاشرتی تبدیلی ہمارے اندر نہیں آئے گی, اس وقت تک ہماری دعائیں بھی بے اثر رہیں گی اور یہ حکمران یوں ہی دندناتے پھریں گے. اچھا یہ بتاؤ کہ تمہارے دور میں احتساب کی کوئی باتیں ہوتی تھیں؟ اسی بھی ایسے ہوئے کہ سارا احتساب کن نے کرنا ہے گا, فرعون سارے نال ہے گا. ہاں فرعون تمہارے ساتھ ہے, کس نے احتساب کرنا؟ لیکن ایسی بھول گیا گئے سی نا کہ اتنے بھی کوئی ہے گا. ہاں اصل احتساب وہ ہے, اس کی پکڑ ہے. اور ادھر بھی یہی کچھ ہوگا. ہم اس قابل نہیں ہیں, ہم صرف دعا ہی کر سکتے ہیں اور ہماری دعائیں موسٹلی بے اثر ہیں. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ معاف کر دے گا. ان کا تمہیں پتہ نہیں معاف کرے گا کہ نہیں, ان قارونوں اور فرعونوں کو وہی پکڑے گا اور وہی سزا دے. اور کی کرنا ہے گا تو اتنے ڈرائی جاندے آگے اتنے بٹھا کے. بچوں ابھی تو تمہیں ڈر لگا ہی نہیں, جب تم دیکھو گے نا دوزخ کے معاملات. خدا دا نام منو او ہو رہے گا, میں کریکٹ رہے گا. میرے تو دعا نظر آن لگی ہے کہ دو تک میں لگتا ہے بالن پر بکتا پیا گا. ابھی تو صرف تمہیں عذاب قبر مل رہا ہے. اچھا جی اجازت ہو تو میں اپنی سیٹ سے چلا جاؤں. یہ آپ نے اتنے لمبے کپڑے کیوں پہنے ہوئے ہیں؟ اے کون ہے آگی بچی؟ ہماری ریسرچر ہیں یہ. اے کچھ کھانے پینے نہیں آگی؟ یہ آپ کی طرح نہیں نا, بسیار خوری کا شکار نہیں ہے. نہیں ہے تو ہوں تو پیٹ تھوڑا جا بات گیا گا نا, میں ادھر واک نہیں کرتا ہے گا. قبر میں پڑے رہے ہو. اللہ کا نام یا خدا کا نام سیدھا ہو جائے گا, تم واقعی قبر کے بھائی جان رہے ہو. حضرات ول ٹیک اے بریک, اسٹے ود اس.